फरमाई दीजिएगा एमक्यूएम की सियासी तारीख पर नजर अगर डाली जाए तो इत्तेहाद के लिए बड़े बड़े लोग सर आपके दरवाजे पर दस्तक देते रहे हैं, अजीजाबाद या बहादुराबाद चलकर खुद आते रहे हैं, लेकिन आज आप इत्तेहाद के लिए खुद लाहौर चलकर गए हैं, क्यों? अच्छा, मेरी बात सुने, देखें, ये हमारा विजिट कोई इख्तिदार के हुसूल के लिए थोड़ी था कि हमें इख्तिदार में शरीक होना है या कोई इंतखाबी इत्तेहाद उनके साथ कायम करना है, या फिर हमारा देखिए बुनियादी मकसद ये है कि एक इस वक्त जो मुल्क की मजमूई सूरत हाल है, जो सियासी माशी बहरान है, उसमें जरूरी है कि जो तजुर्बा रखने वाले, इस मुल्क को मुख्तलिफ वक्तों में हुकूमत में रहकर चलाने वाले या अपोजिशन में रहकर अपना हिस्सा डालने वाले, तो उनके दरमियान कम अज कम एक राब्ता, और ये हम अपनी तरफ से नहीं कहते, उनकी दावत थी, उन्होंने हमें मदद किया, उन्होंने कहा था कि वो मिलना चाहते हैं, अगर आप आएं तो हमारे लोगों के साथ खाना भी तनावल करें, कोई लंबी नशिस्त भी करें, और जो इस वक्त जो हालात हैं उस पर हम कुछ गुफ्तगू तो करें, कुछ आम लोगों के मसाइल पर बात तो करें। इस वक्त अगली हुकूमत को क्या चैलेंज है और कोई कौमी एजेंडे पे एक कम से कम नुकात वाले कौमी एजेंडे पर कोई बात हो सकती है और हम ख्याल बाकी दीगर जमातों को भी इसमें जोड़ा जा सकता है, तो ये हमारा मकसद है। इसलिए और फिर कराची जो किसी न किसी वजह से नजरअंदाजी रहा, तो उसको भी तो कम अज कम मतलब है कि लोगों की नजरों में रखना है। डॉक्टर साहब, मियां साहब के साथ बहरहाल आप लोगों का इतना कोई पुरएतमाद रिश्ता नहीं रहा। जून 1992 की बात करें, जब उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ ने एमक्यूएम के खिलाफ ऑपरेशन लॉन्च किया, या 2013 की बात करें, मियां नवाज शरीफ ने एक बार फिर आपके खिलाफ ऑपरेशन लॉन्च हुआ, जो शुरू किसी और तर्ज पे हुआ, लेकिन चौधरी निसार अली खान साहब उसका रुख मोड़ के आप तक ले आए। तो ये बदएतमादी तो बहरहाल अपनी जगह कायम है या भूल चुके? मेरे ख्याल में खालिद मकबूल भाई ने बात की थी मेरे साथ, मेरे और कॉलीग मुस्तफा कमाल भाई ने, हम सब ने जो बात की ना, कि ये हमारी जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान के पास इसके बाद कोई और मौका लगता नहीं, नजर नहीं आ रहा हमें, और यही वक्त है जब लोग मायूस हैं और जो बहरान है वो बदतरीन शक्ल में पाकिस्तान के मुस्तकबिल को भी और लोगों के मुस्तकबिल को तारीख कर रहा है ना। तो अब इसके बाद मैं समझता हूँ कि ये तो अब बात रही नहीं कि एतबार है या नहीं। जो गुज़िश्ता एक साल सवा साल शहबाज शरीफ साहब के साथ PMLN के साथ MKM का था, वो निस्बतन बेहतर रहा। ये और बात है कि वक्त का जबर ऐसा था, मुश्किलात ऐसी थी, और वो फैसला हुकूमत लेने का सही था गलत था वो अलग है, लेकिन ये कि इस एक साल में एक अंडरस्टैंडिंग अच्छी रही है PMLN के साथ। सो सर, अब क्या स्टेटस है? एमक्यूएम अपने सियासी किरदार को किंग मेकर पार्टी तक महदूद रखना चाहती है? एक ख्याल में हम तो एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से अगर आज बात कर रहे हैं, तो हम तो खुद को अपने नजरिए के एतबार से, अपने मंशूर के एतबार से और पाकिस्तान की सियासत में हमारा जो किरदार है, हम तो खुद को एक कौमी पार्टी समझते हैं। मगर जब बड़ा कदम उठा आप लोगों के खिलाफ, हुक्मरान मियां साहब रहे, शहबाज शरीफ साहब के साथ आप कह रहे हैं कि हालात बहुत बेहतर हो गए, मगर काम करते हुए भी एमक्यूएम को रिलीफ जो अगर मिला, तो नून लीग के साथ इंतखाबी इत्तेहाद करने से पहले इन खदशात का इजहार आप लोगों ने किया है? अच्छा, पहली बात तो इंतखाबी इत्तेहाद यानी इंतखाबात के लिए एक मुश्तरका हिकमत अमली तो मत सकती है कि हमारे नारे क्या होंगे, हमारा टारगेट क्या होगा, हम कैसे फोकस करेंगे, हम किस तरह एक वसी तर मफाहिमत और इश्तराक अमल करेंगे, तरजीहात हम तय करें आपस में कि किन चीजों को फोकस करना है। इस इंतखाबी मुहिम के जरिए से पाकिस्तान की सियासत जिससे लोग बेजार और तंग नजर आते हैं, तो लोगों को दोबारा जो है वो उनको इन्वॉल्व करना है, उनको शामिल करना है, उनको साथ ही लेके चलना है। तो मेरे ख्याल में इंतखाबी इत्तेहाद की तो बात ही मगर सर, ये तो इक्तदार की सियासत में है ना अभी आप लोग, तो आम फिजा यही है कि मुस्लिम लीग नून तगड़ी पोजीशन में अगली हुकूमत बनाने के लिए। देखिए, अब वो इक्तदार में आएंगे नहीं आएंगे, अब ये तो तज्जिया तबसरा निगाह कहेंगे ना। अब हम तो समझते हैं कि पंजाब की जो सियासत है उसकी भी एक डायनेमिक्स है, सिंध की सियासत की एक दूसरी डायनेमिक्स है,
بلوچستان میں کیا نتائج آئیں گے اس کو پریڈکٹ کرنا اور مشکل ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات بڑی جماعتوں سے، اگر بڑی جماعتیں ملنا چاہتی ہیں، ان کے قائدین ملنا چاہتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ اسی طرح تو ترکیب و ترتیب بنے گی نہیں. یا تو وہ اقتدار میں آئیں گے یا اپوزیشن کی بڑی جماعت ہوں گے. تو میرے خیال میں اگر دو سیاسی جماعتوں کے درمیان، اور کراچی کی اہمیت تو اس قدر ہے کہ پاکستان کی کوئی بھی بڑی جماعت ہو وہ کراچی کو تو نظر انداز کر نہیں سکتی ہے. نہیں نظر انداز نہیں کر سکتی. ایسا نظر انداز کی بات نہیں، اور گو کہ آپ لوگ ابھی عدالتوں میں ہی ہیں، لیکن ایم کیو ایم نون لیگ کے ساتھ اگر حکومت بنا لیتی ہے تو دوبارہ بلدیاتی انتخابات کروانے کی بات ہوئی ہے کہ یہ کوئی شک یا انڈرسٹینڈنگ ایسی رکھی گئی ہے؟ لیکن دوبارہ بلدیاتی انتخابات کرانے کا مطالبہ تو ہم نے پہلے ہی کر دیا ہے. ہم عدالت میں بھی ہے کہ 50 سیٹیں اگر کم تھیں اور حلقے توڑ دیے تھے 12 جنوری کو وزیر اعلیٰ نے، تو جب حلقے توڑ دیے 10A میں تو پھر 15 جنوری کو تو بلدیاتی انتخابات ہو ہی نہیں سکتے. الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ اپنی اس میں رن میں انہوں نے کہا کہ نہیں ہم کرائیں گے، اور انہوں نے کرا دیے. اور پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ ہم ہونے ہی نہیں دیں گے الیکشن، اور ہم پولنگ اسٹاف بھیجیں گے نہیں. انہوں نے بھیج دیے، خود الیکشن لڑ لیا، اور 5% کے ووٹ بینک پہ اپنا وہ میئر لے آئے، اور سمجھتے کہ اس کی بنیاد پہ کوئی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کراچی کے مسائل کو مستقل حل کر سکتے ہیں. بڑے منصوبے K4 ہو، ماس ٹرانزٹ کا ہو، سینیٹیشن یا سیویج کا نکاسی یا وہ کچرا اٹھانے کا کوئی نظام ہو، تو کیا وہ کر سکتے ہیں؟ تو میرے خیال میں وہ اگر کسی خوش فہمی میں ہے تو میرے خیال میں یہ جو انہوں نے آخر میں یہ کیا ہے، تو اس سے تو یہ بات طے ہوگی کہ وہ زبردستی قبضہ کرنا چاہتے ہیں. جو 15 سالوں سے اپنی مصنوعی اکثریت پر آبادی کو جو ہمیشہ ہر مردم شماری میں بڑھا کر وہ اپنی سیٹیں زیادہ لا کے ہماری آبادی کو کم کر کے جس طرح انہوں نے ہمارے ساتھ کیا ہے. یہ تو پہلی بار PMLN کی حکومت تھی جو اوپن مائنڈیڈ تھی. سینسس کمیشن اوپن مائنڈیڈ تھا. احسن اقبال سے ہماری بات سنتے تھے، اور ڈیجیٹل مردم شماری تھی نا تو چور پکڑا گیا. تو صوبائی حکومت جو ہے پیپلز پارٹی کی وہ چوری کرتی ہے، ہماری آبادی چھپاتی ہے، چوراتی ہے، دباتی ہے. اور ثابت ہو گیا 70 لاکھ کی آبادی، 1.25 مہینے کا جو ایکسٹرا ٹائم ملا، فیز ملا، اس میں جب عمارتیں گنی گئیں، جو پہاڑی علاقوں میں پختونوں کی آبادی گنی گئی، کئی کچی آبادیاں 4000 کے قریب ان کی گنتی ہو گئی. نئی بستیاں جو بسی ہیں 200 اچھی ہاؤسنگ اسکیمز وہ جب گن لی گئی تو دیکھیں نا 70-75 لاکھ کی آبادی، اور ایک قومی اسمبلی کی سیٹ بڑی ہے تو کراچی کی، 3 صوبائی بڑی تو کراچی. تو یہ ہماری نگرانی میں ہوا نا، یہ تو ہم نے ممکن بنایا نا. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر مطلب ہے کہ ان سارے معاملات میں ایک ہماری انڈرسٹینڈنگ PMLN کے ساتھ بنی ہے تو، اور قومی ایشوز پر، اور کراچی قومی شہر ہے، اس کی اہمیت کو اب ایک مطلب ہے کہ لازمی جز کے طور پہ، اپنی پالیسی کے لازمی حصے کے طور پر اب PMLN جو ہے وہ اپنے ساتھ کراچی کو رکھنا ہوگا. اور کراچی میں جو بھی مینڈیٹ ہے ہمیں یقین ہے کہ ہم انشاءاللہ اپنی 17-18 سیٹیں واپس لیں گے، اور ہم ایک فیصلہ کن پوزیشن بھی ہوگی ہماری انشاءاللہ. سر